बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि गजा में जारी सेहूनी फोर्सेस की सफाकियत और वहशियाना कार्रवाइयां थम न सकी। अल-बराक स्कूल पर इसराइली हमले में 20 फलस्तीनी शहीद, शिफा अल-उदा अल-कुद्स और इंडोनेशिया अस्पताल के एतराफ में भी बमबारी हुई। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली फ़ौज ने मुख्तलिफ हमलों में मज़ीद 266 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए हैं, जबकि मजमूई तौर पर शहीद होने वाले अफराद की तादाद 11,078 हो गई है। शहदा में 4,506 बच्चे, 3,027 ख़वातीन और 678 मुअम्मर अफराद भी शामिल हैं। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। गजा में इसराइली फौज की कार्रवाइयां जारी। सेहूनी फोर्सेस ने गजा के अस्पतालों पर बम बरसाना शुरू कर दिए। अल-बराक स्कूल पर इसराइली हमले में 20 फलस्तीनी शहीद, शिफा अल-उदा अल-कुद्स और इंडोनेशिया अस्पताल के एतराफ में भी बमबारी। सेहूनी फौज ने अल-नसर चिल्ड्रन अस्पताल और गजा ब्लड बैंक पर भी बम बरसा दिए। गजा के 35 में से 21 अस्पताल मुकम्मल तौर पर बंद। फलस्तीनी वजारत सेहत के बयान के मुताबिक इसराइली फौज ने गजा में अस्पतालों और हेल्थ मराकज पर 270 से जायद हमले किए। मिस्र के सदर अब्दुल फताह अल-सीसी और कतरी अमीर तमीम बिन हमद अल सानी की काहिरा में मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने गजा में तबाहकुन सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया। उधर अमरीकी सदर जो बाइडन कहते हैं कि इजरायली वजीर आजम से मुतअद्दिद बार जंग बंदी के हवाले से बात की है। गजा में जारी जंग ने हमारी सोच से ज्यादा वक्त ले लिया है। दूसरी जानिब अरब टीवी ने दावा किया है कि हमास और इसराइल के दरमियान कैदियों के तबादले का मुआहदा तय पा गया। अरब टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों फरीकैन ने इस बात पर इत्तफाक किया है कि इसराइली जेलों में कैद फलस्तीनी खवातीन और बच्चों की रिहाई के बदले में हमास की जानिब से 100 यरगमाली खवातीन और बच्चों को रिहा किया जाएगा। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ और फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास के दरमियान अहम मुलाकात हुई है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म का गजा में इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी पर दुख का इजहार किया गया है। पाकिस्तान फ़लस्तीन की सफारती और इखलाकी मदद जारी रखेगा। निगरान वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मज़ीद ये कहा गया है कि आलमी ताकतें गजा में जंगबंदी और बच्चों के कत्लेआम रोकने में अपना किरदार अदा करें। दोनों रहनुमाओं का गजा में गैर मशरूत जंगबंदी और राहदारी के क़याम का मुतालबा। सदर महमूद अब्बास ने पाकिस्तान का मुश्किल वक्त में साथ देने पर शुक्रिया अदा किया। गजा में महसूर फ़लस्तीनियों के लिए इमदाद भेजने पर वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी अवाम का शुक्रिया। महमूद अब्बास की जानिब से कहा गया जब निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास के दरमियान मुलाकात हुई। निगरान वज़ीर आज़म ने गजा में इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी पर दुख का इजहार किया। पाकिस्तान फ़लस्तीन की सिफारती और इखलाकी मदद जारी रखेगा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की जानिब से यकीन दहानी कराई गई। निगरान पंजाब हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन से मुतालिक बड़ा फैसला सामने आया है। लॉकडाउन खत्म, आज बाजार मार्केट्स खुलेंगी। निगरान वज़ीर आला पंजाब की जानिब से ये ट्वीट किया गया है। महकमा माहौलियात पंजाब के साथ मुशावरत के बाद लॉकडाउन खत्म करने का ये फैसला किया गया है। ट्वीट में ये भी लिखा गया कि इस वक्त से मुतालिक हालिया पाबंदियाँ आज उठा ली जाएंगी। जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब ने ये ट्वीट किया है और निगरान पंजाब हुकूमत ने स्मार्ट लॉकडाउन से मुतालिक बड़ा फैसला किया है। लॉकडाउन ख़त्म कर दिया गया है, आज बाजार मार्केट्स खुलेंगी। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने ट्वीट किया, महकमा माहौलियात पंजाब के साथ मुशावरत के बाद लॉकडाउन ख़त्म करने का फैसला किया है। स्मॉग से मुतालिक हालिया पाबंदियाँ आज उठा ली जाएंगी। IMF मिशन के FBR वजारत खजाना स्टेट बैंक से तकनीकी सतह के मुज़ाकरात ख़त्म हो गए। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात सोमवार से शुरू होंगे। तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में FBR ने IMF मिशन को टैक्स महसूलात पर मुतमईन किया। ज़राए के मुताबिक IMF मिशन ने तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में नए टैक्सेस का मुतालबा नहीं किया। बिल्कुल, IMF मिशन के FBR वजारत खजाना स्टेट बैंक से तकनीकी सतह के मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात सोमवार से शुरू होंगे। तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में FBR ने IMF मिशन को टैक्स महसूलात पर मुतमईन किया है। ज़राए की जानिब से ये कहा गया है कि IMF मिशन ने तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में नए टैक्सेस का मुतालबा नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से भेजे गए शो कॉज नोटिस का जवाब देने के बजाय काउंसिल पर ही एतराज़ उठा दिया। कहते हैं कि इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए। ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के मेंबरान को मेरे खिलाफ जुडिशल कमीशन का हिस्सा नहीं होना चाहिए। इस्लामाबाद से ख़ुसूसी रिपोर्ट देखिए। इजहार वजू का नोटिस जानिबदाराना है। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के शोकाज नोटिस का जवाब देने से इनकार। काउंसिल में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, जस्टिस सरदार तारिक
اور جسٹس نعیم افغان کی شمولیت پر اعتراض اٹھا دیا۔ ریفرنس اور شواہد کا تمام ریکارڈ بھی مانگ لیا۔ ذرائع کے مطابق جسٹس مظاہر نقوی کا کہنا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل ممبران میرے بارے میں جانبدار ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس نعیم اختر افغان آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کا حصہ ہیں۔ انصاف کے تقاضوں کو مد نظر رکھنا چاہیے اور آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کے ممبران کو میرے خلاف جوڈیشل کمیشن کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل اکثریت سے صرف حتمی رائے صدر مملکت کو بھجوا سکتی ہے۔ جج کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی صرف اتفاق رائے سے ہی ممکن ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا یہ بھی کہنا ہے کہ شو کاز نوٹس میں کوئی الزام عائد نہیں کیا گیا۔ شو کاز کے ساتھ منسلک 10 شکایات میں غیر سنجیدہ الزامات ہیں جن کے شواہد بھی موجود نہیں ہیں۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے جسٹس عرفان سعادت کی حلف برداری تقریب میں صحافیوں سے ملاقات میں میرے بارے میں تضحیک آمیز گفتگو کی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اپنے ریفرنس سے جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سردار طارق اعتراض پر خود الگ ہو گئے تھے۔ میرے خلاف تمام شکایات مفروضوں پر مبنی ہونے کی بنیاد پر مسترد کی جائیں۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے توشہ خانہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی ضبط شدہ جائیداد اور اثاثے واپس کرنے کا حکم دے دیا۔ اشتہاری قرار دیے جانے کے بعد نواز شریف کی لاہور میں 1650 کنال سے زائد زرعی اراضی، مرسڈیز، لینڈ کروزر اور دیگر گاڑیاں ضبط کی گئی تھی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے لیے ایک اور بڑا ریلیف، احتساب عدالت کا ضبط شدہ جائیدادیں، گاڑیاں اور بینک اکاؤنٹس واپس کرنے کا حکم۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی طرف سے جاری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف کے ناقابل ضمانت وارنٹ چیئرمین نیب نے نہیں، عدالت نے جاری کیے۔ نواز شریف کے عدالت میں پیش ہو جانے پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ بتایا گیا کہ نواز شریف عدالتی اجازت سے علاج کے لیے بیرون ملک گئے اور ریفرنس دائر کر دیا گیا۔ توشہ خانہ ریفرنس میں مسلسل عدم پیشی پر سابق وزیر اعظم کو اکتوبر 2020 میں اشتہاری قرار دینے کے بعد جائیداد ضبطگی احکامات جاری کیے گئے تھے۔ عدالت نے نواز شریف کی لاہور میں 1650 کنال سے زائد زرعی اراضی، مرسڈیز، لینڈ کروزر اور دیگر گاڑیاں واپس کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے پرویز مشرف کی سزا کے خلاف اپیل مقرر کرنے کی متفرق درخواست منظور کر لی۔ چیف جسٹس نے 2019 کی اپیلیں سماعت کے لیے مقرر نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا۔ کہا کہ افسوسناک ہے کہ چیمبر میں جج کے حکم کے باوجود اپیل آج تک مقرر نہیں کی گئی۔ سابق صدر پرویز مشرف کی سزا کے خلاف اپیل سماعت کے لیے منظور۔ وکیل سلمان صفدر کو پرویز مشرف کے لواحقین سے تازہ ہدایات لینے کی مہلت دے دی گئی۔ فریقین کو نوٹس جاری، سماعت 21 نومبر تک ملتوی۔ چیف جسٹس فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 4 رکنی لارجر بینچ نے درخواست پر سماعت کی۔ سابق صدر پرویز مشرف کے وکیل سلمان صفدر سمیت تمام فریقین کے وکلاء پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ بینچز تبدیل کرنے کے حق میں نہیں ہوں۔ جسٹس منصور علی شاہ کو اس لیے بینچ میں شامل کیا گیا کیونکہ وہ ماضی میں یہ مقدمہ سن چکے ہیں۔ سابق صدر پرویز مشرف کے وکیل سلمان صفدر نے دلائل میں کہا کہ فوجداری قانون میں ترمیم کے بعد خصوصی عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل سپریم کورٹ میں دائر کی، جس پر رجسٹرار آفس نے اعتراض عائد کیا کہ سزا یافتہ کے سرنڈر کیے بغیر اپیل دائر نہیں ہو سکتی۔ اعتراض کے خلاف اپیل جسٹس عمر عطا بندیال کے چیمبر میں مقرر ہوئی۔ چیف جسٹس نے اپیل اوپن کورٹ میں مقرر نہ کرنے سے متعلق استفسار کیا، جس پر سلمان صفدر بولے اس سوال کا جواب شاید نہ دے سکوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ چیمبر اپیل میں جب آرڈر ہو گیا تھا تو اس اپیل کو مقرر ہونا چاہیے تھا۔ چیف جسٹس کے استفسار پر وکیل نے بتایا کہ 2022 کے بعد سے مشرف بول چال کے قابل نہیں تھے، اس لیے ہدایت لینے کے لیے رابطے میں نہیں رہ سکا۔ تاہم خصوصی عدالت کو غیر آئینی قرار دینے کے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر معاونت نہیں کروں گا۔ چیف جسٹس نے حامد خان سے پوچھا کہ کیا لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو مانتے ہیں۔ حامد خان بولے لاہور ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار نہیں بنتا تھا، فیصلے کی کوئی حیثیت نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ آئندہ انتخابات میں کنگز پارٹی کا وہی حال ہوگا جو 2008 میں ہوا تھا۔ ایم کیو ایم اور نون لیگ اتحاد سے ہمیں نقصان کم اور فائدہ زیادہ ہوگا۔ کراچی سے علی مہدی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے سفاری پارک کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 18ویں ترمیم کے ذریعے جمہوریت کو ڈیریل کرنے کا راستہ تو بند ہو گیا، تاہم لاڈلے کی سیاست و روایت ختم کرنے کے لیے مزید جدوجہد کرنا ہوگی۔ بلاول بھٹو نے ایک سوال پر کہا کہ پنجاب سے کنگ پارٹی کا وہی حال ہوگا جو 2008 میں ہوا تھا۔ نون لیگ اور ایم کیو ایم کے اتحاد سے ہمیں نقصان کم اور فائدہ زیادہ ہوگا۔ بہت محنت کیا ان کو وزیر اعظم بنانے میں، ملک کے مفاد اور قومی مفاد کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے۔ مسلم لیگ نواز اور متحدہ قومی موومنٹ کا اتحاد نقصان کم اور فائدہ زیادہ دے گا۔
चेयरमैन पीपल्स पार्टी का मजीद कहना था कि पीपल्स पार्टी ने मुल्क और कौमी मफाद के लिए बहुत कुछ किया। पीटीआई के दौर में सूबे के वसाइल पर डाका मारा गया। चेयरमैन पीटीआई और पीटीआई के हाल का इलेक्शन में इल्म होगा। पीटीआई की बात है, वो तो कल तक जमहूरियत में यकीन नहीं रखते थे, ना आइन में यकीन रखते थे, तो अब उनको ये ख्याल आया है कि आइन भी कोई चीज़ है और जमहूरियत भी कोई चीज़ है। मेरा ख्याल में ये पीटीआई की सियासी सफ़र में उनके लिए एक टीचेबल मोमेंट है और बहुत कुछ सीखने में उनको अब मिलेगा। बिलावल भुट्टो ने कहा कि अगवान महाजरीन को वापसी बाइज्जत तरीके से भेजना चाहिए। शहीद मोहतरमा ने हमें इंसानियत का दर्ज दिया है। तालिबान और दीगर दहशत गर्दों के खिलाफ अफगानिस्तान को पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहिए। दुनिया न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए दुनिया न्यूज़ HD, क्योंकि ये है खबर की दुनिया।